मार्का हक में तारीखी फतह पर मुल्क भर में यौम तशक्कुर मनाया जा रहा है। दिन के आगाज पर वफाकी दारुल हुकूमत में 31 जबकि सूबाई दारुल हुकूमतों आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान में 21 तोपों की सलामी, फिजा, नारे तकबीर, पाकिस्तान जिंदाबाद और अफवाज पाकिस्तान पाइंदाबाद के नारों से गूंज उठी। नमाज फजर के बाद कुरान खानी, मुल्क कौम और पाक फौज की सलामती के लिए खुसूसी दुआएं की गई। शहबाज शरीफ ने वज़ीर आज़म हाउस में परचम कुशाई की। यौम तशक्कुर की मरकजी तकरीब आज रात को पाकिस्तान मोन्यूमेंट इस्लामाबाद में होगी। वज़ीर आज़म मेहमान खुसूसी होंगे। चेयरमैन जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी और मुसल्लह अफवाज के सरबराहान भी शरीक होंगे। मज़ार कायद पर यौम तशक्कुर की पुरवकार तकरीब गवर्नर सिंध कामरान टिसरी, कोर कमांडर कराची लेफ्टिनेंट जनरल अवैस दस्तगीर की कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के मज़ार पर हाज़री, फूलों की चादर चढ़ाई और फातिहा खानी की। गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर ने मज़ार इकबाल पर हाज़री दी और फातिहा खानी के बाद फूल रखे, मुल्क की सलामती और इस्तेहकाम के लिए दुआ की। मुल्क भर समेत आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान में यौम तशक्कुर जोश व जज्बे से मनाया जा रहा है। रावलपिंडी, इस्लामाबाद, लाहौर, कराची, पेशावर समेत मुख्तलिफ शहरों में तकरीबात, रैलियां निकालने का सिलसिला जारी। फिजाएं पाक फौज जिंदाबाद के नारों से गूंज उठी। यादगार शोहदा मुजफ्फराबाद पर चीफ सेक्रेटरी आज़ाद कश्मीर ने फूलों की चादर चढ़ाई और फातिहा खानी की। आज़ाद कश्मीर पुलिस के चाको चौबंद दस्ते ने सलामी दी। मुल्क कौम की तरक्की और खुशहाली के लिए खुसूसी दुआएं की गई। दयामर समेत पूरे गिलगित बल्तिस्तान में भी यौम तशक्कुर के हवाले से रैलियां निकालने का सिलसिला जारी है। गुजर खान में कैप्टन मोहम्मद सरवर शहीद के मज़ार पर फूल रखने की पुरवकार तकरीब, मेहमान खुसूसी मेजर जनरल हबीब नवाज और मुसल्लह अफवाज के चाको चौबंद दस्ते ने सलामी पेश की। बुरेवाला में लेफ्टिनेंट जनरल मोहम्मद अकील ने मेजर तुफैल शहीद निशान हैदर के मज़ार पर हाजिरी दी। मेजर शब्बीर शरीफ शहीद, मेजर अजीज भट्टी शहीद और कैप्टन कर्नल शेर खान शहीद, मेजर मोहम्मद अकरम शहीद के मज़ारों पर भी फूल रखने की पुरवकार तकरीबात का एहतमाम। सदर जरदारी की मार्का हक में शहीद स्क्वाड्रन लीडर उस्मान यूसुफ के घर रावलपिंडी आमद। वालिद और ख़ानदान से इजहार ताज़ियत, शहीद की वतन के लिए खिदमात, दिफाए वतन में जान का नजराना पेश करने पर कौम की जानिब से खराज अकीदत पेश किया। कहा, हमें अपने बहादुर जवानों की कुर्बानियों पर फ़ख्र है। कौम अपने सिपाहियों की कुर्बानियों को सलाम पेश करती है। हम अपने शोहदा और उनके ख़ानदानों को कुर्बानियों के हमेशा मुतरफ रहेंगे। सदर ममलिकत और वज़ीर आज़म का मार्का हक की कामयाबी पर मुसल्लह अफवाज को खराज तहसीन पेश। सदर जरदारी ने कहा, दुश्मन की जारहियत के खिलाफ कौम बुनियादन मरसूस की मानद खड़ी रही। मुझे अपनी मुसल्लह अफवाज पर फ़ख्र है। दुनिया ने देख लिया, कई गुना बड़े दुश्मन को घुटने टेकने में चंद घंटे लगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा, जो तैयारे भारत का गरूर थे अब राख और निशान इबरत बन चुके। शाहीनों ने दुश्मन पर कारी ज़रबे लगाई। बहादुर अफवाज ने दुश्मन को जवाब देकर अस्करी तारीख का सुनहरा बाब रकम किया। बिलावल भुट्टो की मार्का हक की कामयाबी पर अवाम और मुसल्लह अफवाज को मुबारकबाद। कहा, पाकिस्तान की कामयाबी ने खित्ते में भारत की मसनूई अस्करी बर्तरी का गुरूर खाक में मिला दिया। आज साबित हो चुका कि फिजाओं से समंदरों तक और बुलंदो बाला पहाड़ों से मैदानों तक पाकिस्तान की बर्तरी है। साबिक वज़ीर आज़म राजा परवेज अशरफ ने कहा, मुसल्लह अफवाज ने भारतीय इश्तियाल अंगेजी का पेशा वराना अंदाज में भरपूर कुव्वत से जवाब दिया। पाक फिजाइया के शाहीनों ने दुश्मन के 3 राफेल समेत 6 जहाज मार गिराए। JF-17 से जिस तरह से 3 राफेल को निशाना बनाया, उसे मोदी और दुनिया ताक़यामत याद रखेगी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का कामरा बेस में पाक फिजाइया के शाहीनों से खिताब। कहा, पाकिस्तान की तारीख में इससे शानदार फतह हमें पहले कभी नसीब नहीं हुई। इस शानदार फतह से न सिर्फ दुनिया की सोच को बल्कि खित्ते और पूरी दुनिया में तवाज़ुन को तब्दील कर दिया। कामयाबी पर हम सब की गर्दनें अल्लाह के हुजूर झुकी हैं, मगर दुश्मन को पैगाम दिया कि दोबारा मैली आंख से देखा तो उसको पांव तले रौंद देंगे। आर्मी चीफ, एयर चीफ और नेवल चीफ को मुबारकबाद पेश करता हूं। 10 मई को पूरी दुनिया में एक गूंज उठी कि ये जंग पाकिस्तान ने अपनी तकनीकी महारत और अपनी तहकीक से हासिल करदा महारत से जीती। पाक फौज का भारत को जंगबंदी की खिलाफ वर्जी पर तेज और फौरी जवाब देने का अज़्म। DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी कहते हैं कि मुल्क की सलामती और खुद मुख्तारी की खिलाफ वर्जी पर हमारा जवाब बेरहमाना होगा। पाकिस्तान और भारत दोनों एटमी ताकत हैं। संगीन कशीदगी तबाही का बायस होगी। अगर भारत समझता है कि वो पाकिस्तान के खिलाफ जंग का महाज खड़ा कर सकता है तो यह खित्ते में तबाही का बायस होगा। अमरीका जैसे ममालिक जौहरी खतरात के पेश नज़र भारत के अज़ाइम को बखूबी जान चुके। मसला कश्मीर को अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती काउंसिल की करारदादों के मुताबिक हल करना होगा। भारत इस बात पर नाराज है कि अमेरिका इस बहरान के दौरान मसला कश्मीर को उजागर कर रहा है। अमेरिका के लिए असली इम्तिहान यह है कि वो भारत पर कितना दबाव डाल सकता है।
قوم کو فتح مبارک، پاک فضائیہ کے دلیر اور جاباز شاہینوں نے متکبر دشمن کا غرور خاک میں ملا دیا۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کی وزراء کے ہمراہ پرچم کشائی کے بعد میڈیا سے گفتگو، کہا ہم امن کے دائی ہیں مگر دشمن کی جارحیت کا منہ توڑ جواب دیں گے۔ مارکہ حق لیڈرشپ دلیر افواج پاکستان اور متحد قوم کے غیر متزلزل اتحاد کا مرہون منت ہے۔ مسلح افواج نے جارحیت پر دشمن کو منہ توڑ جواب دیا، قوم کو اپنے سپوتوں پر فخر ہے، شہداء کی قربانیاں کبھی رائے گاہ نہیں جائیں گی۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کی مارکہ حق ریلی میں شرکت اور صوبائی سیکریٹریٹ میں پرچم کشائی کے بعد میڈیا سے گفتگو، کہا ہمیں دشمن کی سازشوں کا بخوبی ادراک ہے، قوم دشمن کے خلاف سیسا پلائی دیوار بنی ہے۔ گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر نے کہا افواج پاکستان نے پوری قوم کا سر فخر سے بلند کر دیا، بھارت کے پاس ہم سے وسائل زیادہ ہیں، ہم نے ایمان کی طاقت سے دشمن کو شکست دی۔ فیصل کریم کنڈی نے گورنر ہاؤس خیبر پختونخوا میں پرچم کشائی کی، پاک فوج کے شہداء کو خراج عقیدت پیش فاتحہ خوانی بھی کی۔ دو ایٹمی طاقتوں کے درمیان سیز فائر کا کریڈٹ امریکی صدر کو جاتا ہے۔ ٹرمپ نے خطے کو ہولناک تباہی سے بچا کر انسانیت کی خدمت کی۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کی ملاقات کے لیے آئی قائم مقام امریکی سفیر سے گفتگو، پاکستانی قیادت کے بارے امریکی صدر کے مثبت خیالات کا خیر مقدم، کہا امریکہ کے ساتھ باہمی تعاون کو مزید فروغ دینا چاہتے ہیں۔ قائم مقام امریکی سفیر کا مختلف شعبوں میں تعاون جاری رکھنے کے عزم کا اعادہ۔ پہلگام واقعے کو جواز بنا کر بھارت نے 2000 سے زائد کشمیریوں کو گرفتار کیا تاکہ ان کی جائز جدوجہد حق خود ارادیت کو مزید کچلا جا سکے۔ اقوام متحدہ میں مستقل پاکستانی مندوب عاصم افتخار کی سلامتی کونسل کو بریفنگ، کہا مقبوضہ جموں و کشمیر میں حالیہ برسوں میں ہزاروں نامعلوم اور بے شناخت قبریں سامنے آئی ہیں۔ تحقیقات سے واضح ہوا کہ بھارتی قابض افواج لوگوں کو پہلے اغوا کرتی ہیں، پھر انہیں اذیتیں دی جاتی ہیں اور بغیر کسی قانونی عمل کے موت کے گھاٹ اتار دیا جاتا ہے۔ لاپتہ افراد کے بحران سے نمٹنے کے لیے تنازعات کی روک تھام اور پرامن تصفیہ ناگزیر ہیں۔ سیز فائر کی درخواست کی، نہ کسی ملک سے کہا کہ جنگ رکوائیں، یہ درخواست بھارت نے کی تھی۔ نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ اسحاق ڈار کا سینٹ میں خطاب، کہا 10 مئی کی صبح امریکی وزیر خارجہ کا فون آیا تو انہیں واضح کیا کہ ہم نے صرف دفاع کا حق استعمال کیا ہے، اس وقت ہمارا فیز 1 آپریشن مکمل ہونے کے قریب تھا۔ ہم نے کہا کہ بھارت جنگ روکے گا تو ہم بھی روک دیں گے، یہ جنگ ہم نے شروع نہیں کی، پاکستان نے ثابت کیا کہ جو کہا وہ کر دکھایا، اب بھارت سے جامع مذاکرات ہوں گے۔ سینٹ نے بھارتی جارحیت کے خلاف مسلح افواج کی کارروائی پر قرارداد متفقہ طور پر ہر قربانی کے لیے بزدل ملک ہے جو اس وقت ہمارا دشمن بنا بیٹھا ہے، جس نے رات کی اندھیری میں ہمارے سویلینز پر، ان معصوم جانوں پر حملہ کیا، اور ہم، ہماری پاک فوج، ہماری عوام متحد ہو کر اس مشکل وقت میں ایک دوسرے کے ساتھ کھڑے رہے۔ جدید حکمت عملی، جرأت مندانہ قیادت اور جذبہ شہادت سے سرشار قوم نے دشمن کے ناپاک عزائم کو خاک میں ملا دیا۔ رات کی تاریکی میں بھارت نے پاکستان پر بزدلانہ حملہ کیا، جواب میں پاک آرمی نے دشمن کو منہ توڑ جواب دیا۔ مارکہ حق کے شہداء کے اہل خانہ اپنے پیاروں کی شہادت پر نازاں، کہا بزدل دشمن نے رات کے اندھیرے میں معصوم سویلینز پر حملہ کیا، عوام اور مسلح افواج مشکل گھڑی میں متحد ہو کر کھڑے رہے۔ پاک فوج نے ثابت کر دیا وہ دنیا کے ہر چیلنج کا ڈٹ کر مقابلہ کرنے کی صلاحیت رکھتی ہے۔ دنیا پاکستان کے مائکرو اکنامک استحکام سے مطمئن، پاکستان کا پہلا گرین سکوک بانڈ کا اجرا کرنے جا رہے ہیں۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کی میڈیا سے گفتگو، کہا سٹاک مارکیٹ گزشتہ روز بلند ترین سطح پر بند ہوئی، سرمایہ کاروں کا معیشت کی بحالی پر اعتماد خوش آئند ہے، یوم تشکر پورے جوش و جذبے سے منایا جا رہا ہے۔ پیٹرول کی قیمت 252 روپے 63 پیسے برقرار، آئی ایس پی ڈیزل کی قیمت میں 2 روپے فی لیٹر کمی، نئی قیمت 254 روپے 64 پیسے فی لیٹر مقرر، لائٹ ڈیزل 4 روپے 68 پیسے سستا، نئی قیمت 150 روپے 65 پیسے فی لیٹر ہو گئی، مٹی کا تیل 5 روپے 4 پیسے کمی کے بعد 164 روپے 65 پیسے فی لیٹر ہو گیا۔ آئندہ بجٹ میں 5 سال پرانی استعمال شدہ گاڑیوں کی درآمد کی اجازت دینے پر غور، مکمل تیار شدہ گاڑیوں پر لگنے والے ٹیرف کو کم کر کے 10% سے نیچے لانے پر غور، 5 سال کے اندر آٹو سیکٹر کے ٹیرف کو سنگل ڈیجٹ تک لانے کی حکمت عملی پر بھی غور۔ پی ٹی آئی کا اپنے ہی سوشل میڈیا کی لگامیں کسنے کا فیصلہ، پارٹی میں نظم و ضبط برقرار رکھنے کے لیے پالیسی پر کام شروع، رہنماؤں کی ٹرولنگ میں ملوث پارٹی کارکنان اور عہدیداروں کے خلاف کارروائی کی جائے، پارٹی ترجمانوں اور مقرر کردہ رہنماؤں کو ہی بیان دینے کی اجازت ہوگی۔ پارٹی ذرائع کے مطابق پارٹی رہنماؤں کی بیان بازی نے پارٹی کو اور بانی پی ٹی آئی کو نقصان پہنچایا، بے لگام سوشل میڈیا کو اب سٹریم لائن کیا جائے گا۔
سارے لاہور کو کھود کر چھوڑ دیا گیا، لوگوں کے برے حالات ہیں، کاروبار تباہ ہو گئے، پتہ نہیں لوگ گھروں میں سانس کیسے لے رہے ہیں۔ لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس شاہد کریم کے سموک تدارک کے لیے دائر درخواستوں پر ریمارکس، پنجاب بھر کے ڈپٹی کمشنر کو پانی کے بچاؤ کے لیے مراسلہ جاری کرنے کا حکم۔